आप अक्सर हमें इसी तरह तवज्जो रखा करते थे, बल्कि अगर आपकी जिंदगी का निचोड़ कोई मुझसे पूछे कि एक जुमले में बयान कर, तो वो यही है कि हर महफिल, हर सबक, हर दर्श में नतीजा यही निकाला कि बेटो जो करना है रब की रजा के लिए करना। और फरमाते थे कि मुझे ये इल्हाम हुआ सबसे पहले कि करम शाह जो करना है रब के लिए करना है, दिखावा नहीं करना। इसी पे सारी जिंदगी हमें वो सबक सिखाते रहे। बुजुर्गाने दीन की जिंदगी का ये निचोड़ है, अहादीस कुरान मजीद की तालीमात का ये निचोड़ है, और जुमला औलियाए किराम की तालीमात का यही नतीजा है। इसलिए इस अहम तरीन पहलू की तरफ हमें मुतवज्जे होना होगा। तकरीर हो, तारीर हो, तदरीस हो, तसनीफ हो, जिंदगी के अंदर कोई काम इंसान अगर कर रहा है, अगर रास्ते से एक कांटा भी हटाया इसलिए कि मैं अगर राजी हो जाए इस पे अजर होगा, और अगर पहाड़ इतना सदका कर दिखाया लेकिन मकसूद लोगों से तारीफ हासिल करना है तो वो राय काम हो जाए। इसलिए कुरान मजीद की जो आयत मुकद्दसा ने तिलावत की, इसमें इरशाद हुआ वमा अमरु इल्ला लियअबुदुल्लाह मुखलिसीन लहु दीन, के लोगों को हुक्म नहीं दिया गया मगर इस बात का कि ये अल्लाह की इबादत करे मुखलिसीन लहु दीन, दीन को उसी की खातिर खालिस करते हुए, उसी की रजा चाहते हुए, इखलास के साथ रजाए इलाही के ताले बन के जो अपनी जिंदगी के शब रोज गुजारते हैं वही कामयाब है। मुनाफा कटकर एक तरफ होकर, जिस तरह हमारी लुगत में कहते हैं ना, बड़े होकर मुस्तकीम होकर अल्लाह करीम की बरगाह में वो अपनी सारी कार्रवाई पेश किया करें, अपने सारे आमाल पेश करें, सारे इत्मीनान पेश करें, तो मुखलिसीन होने की सिर्फ ये बहुत बड़ी नेमत है। हर वक्त अल्लाह की बरगाह में हमें दामन तलब फैला के उसे मांगते रहना चाहिए, मौला सुबह शाम जो तूने तौफीक दी है नमाज अदा कर लेते हैं, कोई नेकी का काम कर लेते हैं, तो मालिक उसको अपनी रजा के लिए करने की तौफीक अदा फरमा। ऐसे ना हो कि रोजे क्यामत हमारी सारी नेकियां कारण चली जाए, हमारे सारे सरकार को फैला जाए हो जाए, हमारी सारी इबादत को मिटा के रख दिया जाए, कहीं ऐसा ना हो जाए। इसलिए सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं और ये कुरान की आयत है, इन्न सलाती, हमारा कुल इन्न सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। फरमाए मेरे महबूब मुझे कह दे, हुजूर कहेंगे तो गुलामों के लिए शर्म बन जाएगा, गुलामों के लिए दर्द बन जाएगा कि खुद कह दे इन नशलाती बेशक मेरी नमाज व नुसुकी मेरी कुर्बानी व महयाया मेरी हयात और मेरी जिंदगी व ममाती और मेरी मौत लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, उस अल्लाह के लिए है जो सारे जहानों का रब है। सारे जहानों को आहिस्ता आहिस्ता मर्तबे कमाल तक पहुंचाने वाला है। जब ये कैफियत अल्लाह करीम अता कर देगा ना, तो फिर जिंदगी को चार चांद लग जाएंगे, फिर जिंदगी बाजी जीत गए, फिर कामयाब हो गए। और अगर ये नेमत ना मिली तो कफे अफसोस मानना पड़ेगा कि सारे लम्हे तो जाहिर कर आए। हदीस में पेश करता हूं, इस मसले की वजाहत हो जाएगी। सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं इन्नमल आमालु बिन्नियात, फरमाया आमाल का दारोमदार नियत पर है, जैसी नियत वैसा उसका अजर।
कोई काम उससे पहले आदमी सोचे कि क्यों कर रहा हूं, इसमें मकसूद क्या है, जो मकसूद है वही मिलेगा। रजा इलाही मकसूद है, अल्लाह की रजा मिल जाएगी। दुनिया की तारीफ हासिल करना मकसूद है, वहां से कुछ तारीफ मिल जाएगी। किसी से कोई इनाम लेना है तो कुछ इनाम मिल जाएगा। इसलिए फरमाया इंसान के लिए वही है जिसकी उसने नियत की, वही अजर मिलेगा। कानत फमद कानत हिजरत हो इलाल्लाह व रसूलिही, जिस आदमी ने हिजरत की, घर बार छोड़ा, दूसरे इलाके में चला गया और मकसूद अल्लाह और उसके रसूल की रजा था। मुसलमान में मक्का शरीफ छोड़कर मदीना तक नबी हिजरत करके उसे अपना मौतन और वतन बनाया। मकसूद क्या था कि मक्का शरीफ में काबातुल्लाह तो है लेकिन दुश्मनान खुदा और रसूल यहां हमें अल्लाह की इबादत जमी से नहीं करने देते। घर छोड़ दिए, बाप वाल छोड़ दिए, जमीने जागीरें बाप छोड़ दिए, कोई आसान काम नहीं था। निहत्ते अपने घर बार रिश्तेदारों को छोड़कर अल्लाह के पाकों की पैरवी में जब मदीना तो नबी में जाके ठहरे तो वहां हालत यह थी, एक बालिश जमीन पे भी वहां उनकी मिलकियत नहीं थी, कोई एक कमरा नहीं था रहस के लिए। सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंसार गुलामों को हुक्म फरमाया कि मेरे एक एक वाजिर को असाबी को अपने अपने घर ले जाओ, उसके खाने पीने का इंतजाम करो। इस अंदाज में महाजर मुसाफिर होकर हुजूर के गुलाम फकत अल्लाह और उसके महबूब की रजा और दीन पे अमल करने के लिए सब को छोड़ के चले गए। फरमाया जिसने हिजरत की अल्लाह और रसूल के लिए, हिजरत हो अल्लाह और रसूल के लिए, उसकी हिजरत अल्लाह और रसूल के लिए थे, उसमें अल्लाह अजर अता फरमाएगा। इसीलिए तो मुहाजिरीन और अंसार का बहुत बड़ा बड़ी फजीलत है और सबसे पहले मुहाजिरीन को नफा दिया गया है इस उम्मत मुस्लिमा में। तो फरमाया फहिजरत अल्लाह और रसूल के लिए, उसकी हिजरत तो अल्लाह और उसके रसूल के लिए काउंट हो गई, उसके लिए खास खास हो गई। हिजरत हो इला दुनिया, अब हिजरत बड़ा मुश्किल काम है, सब चीजें छोड़ के, घर बार सब चीजें छोड़ के चला जाना कोई आसान काम नहीं। लेकिन अगर किसी ने हिजरत भी की ना और मकसूद अल्लाह और उसके रसूल की रजा नहीं थी, कोई और मकसद था, फरमाया मन का हिजरत हो इला दुनिया जुशीबा, किसी ने दुनिया के हुसूल के लिए हिजरत की, किसी औरत से निकाह की खातिर हिजरत की, घर बार छोड़ा चला गया। फरमाया सरकार ने हिजरत हुई महाजर मिले, जिस बात की नियत लेके हिजरत कर रहा था वही मिलेगी। दुनिया के लिए थी तो दुनिया मिलेगी, रब के लिए थी तो रब की जात उसे नसीब होगी, हजूर अल्लाह का कुर्ब नसीब होगा। तो बुखारी मुस्लिम की यह रिवायत है, इतना असीम काम के सब कुछ छोड़ के भी अगर इंसान जा रहा है मकसूद अल्लाह और उसके महबूब की रजा नहीं तो वो कुछ नहीं पाएगा। रजा इलाही से कुछ अता नहीं होगा। दुनिया की तरफ के लिए सब कुछ छोड़ के गया तो दुनिया मिल जाएगी लेकिन आखिरत में कुछ नहीं होगा। फिर फरमाया इन अल्लाह लागे शुरू हुए सोरे को, इब्ने माजा की यह रिवायत है कि सरकार फरमाते हैं बेशक अल्लाह तुम्हारे न सूरतों की तरफ देखता है वाले को न तुम्हारे बाल दौलत की तरफ देखता है वाला कि यरसुरु इला कुलूबे तुम्हारे को, अल्लाह तो तुम्हारे दिल और तुम्हारे आमाल को देखता है। दिल में क्या है, सूरत कैसी है, अल्लाह करीम इसको नहीं देखता। तुम्हारे पास माल कितना है, अल्लाह करीम को इस तरफ मेरा मालिक नहीं देखता, बल्कि अल्लाह करीम की मर्जी और मंशा यह है कि मेरे बंदे का दिल तो मेरी तरफ मुतवज्जे हो जाए, इसका अमल मेरी रजा के लिए हो जाए। तो वो दिल और आमाल को देखता है, तुम्हारे दिलों में क्या छुपा है, उसकी निगाह तुम्हारे कुलूब में है। सैयद आलम फरमाते हैं अल्लाह करीम तुम्हारे दिलों और तुम्हारे आमाल को देखता है। फिर फरमाया
حدیث ہے طویل, اور انسان حیران ہو جاتا ہے جب اس حدیث کو پڑھتا ہے کہ دیکھنے میں بعض اوقات بڑے کام دیکھی کے کام ہوتے ہیں اور اس پہ ہمیں شیطان اترانے کی طرح متوجہ کرتا ہے. صلی اللہ علیہ وسلم اتنے آسان انداز میں تربیت فرمائی, ایسی تعلیم عمر کو عطا فرمائی کہ انسان حیران ہو جاتا ہے کہ کتنا اعلیٰ معیار کا تربیت اور تعلیم کا. فرمایا حضرت ابو ہریرہ راوی ہیں, قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ میں نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو یوں فرماتے سنا, یقول ان اول الناس یقضى یوم القیامۃ. سبحان, فرمایا کہ سب سے پہلا انسان کہ روز قیامت یقضى یوم القیامۃ علیہ, کہ جس کے خلاف فیصلہ ہوگا سب سے پہلے وہ کون ہوگا. ایسا آدمی ہوگا جس کو اس جہان میں شہید کیا گیا ہوگا, اس کے خلاف رب فیصلہ فرمائے گا, اسے گھسیٹ کے لے جائے. اب انسان اعلان ہو جاتا ہے کہ اپنی گردن کٹوا گیا, میدان جہاد میں شہید کر دیا گیا, سرکار فرماتے ہیں اس کے خلاف فیصلہ صادر ہوگا روز قیامت سب سے پہلے. کیوں؟ فرمایا فَقُتِلَ بِهِ فَعَرَفَهُ نِعَمَهُ فَعَرَفَهَا, اسے لایا جائے گا, اللہ نے اسے اپنی نعمتیں گنوائے گا. تجھے یہ نعمت عطا کی؟ جی ہاں کی, یہ نعمت تجھے دی تھی. نعمتیں جب اس کے سامنے لائی جائیں گی کہ فلاں فلاں نعمتیں تمہیں رب نے عطا کی, تمہیں اولاد دی, تمہیں پیار دیا, تمہیں رزق دیا, تمہیں زندگی دی, تمہیں صحت دی, بے شمار نعمتیں جب اس کے سامنے شمار کی جائیں گی, فارغ تعلق اعتراف کرے گا جی ہاں میرے والد یہ نعمتیں تو تمہیں دی تھی. اب سوال ہوگا, سرکار فرماتے ہیں تعالیٰ فرمائے تفیا, فرمائے اتنی نعمتیں جو تجھے دی گئیں بندے تو نے کیا کیا, نعمتوں کا کوئی بدلہ دیا, تو نے کون سا عمل کیا. قال قاتلت فی اللہ حتا اشہد تو, عرض کرے گا مولا میں تو تیری راہ میں میں نے جنگ کی اور مجھے شہید کر دیا, میں تو جان دے کے آیا ہوں. جب یہ کہے گا کالا کستا, اللہ فرمائے گا جھوٹ بول رہا ہے, تو جھوٹ بول رہا ہے. کیوں؟ ولکن کا قاتلتا لئن یقال جری, تم نے تو جنگ کی تھی کہ لوگ کہیں بڑا بہادر ہے, اس لیے تم نے جنگ کی تھی کہ لوگ تیری بہادری کی تعریف کریں, تو یہ تعریف کروانے گیا تھا. فقط کیلا, یہ تعریف تیری کر دی گئی, جہاں میں لوگوں نے کہہ دیا تھا کہ بڑا بہادر تھا. میدان جہاد میں یعنی اخلاص کی نعمت اگر نہیں, رب کی رضا مقصود نہیں, انسان اپنی جان بھی دے دینا اس کی برگاہ میں قبول ہوئی. فرمایا تو نے تو اس لیے جان دی, حضور فرماتے ہیں رب فرمائے گا تو نے تو اس لیے جہاد کیا, قتل قتال کیا کہ لوگ کہیں بڑا جلی ہے, بڑا بہادر ہے, یہ بات تو کہہ دی گئی, لوگوں نے کہا تھا کہ تو بڑا بہادر تھا. ثم امر بھی, اب اس کے خلاف فیصلہ ہوگا, اللہ کریم کی طرف سے آرڈر دیا جائے گا. فصحب علی وجهه, اس کو اپنے منہ کے بل کشیٹا جائے گا, حتی القی فی النار, یہاں تک کہ دوزخ میں جا کے اس کو ڈال دیا جائے گا. اللہ کی فنا, اللہ کریم پھر اس کی نعمت عطا فرمائے. یہ حدیث انسان پڑھتا ہے تو حیران ہو جاتا ہے, پریشان ہو جاتا ہے کہ اس کی بارگاہ میں اپنی نیکیاں پیش کرنا, اگر ان میں ریاکاری کوئی اور طلب آ گئی تو جہاد جیسی نعمت اور پھر اس میں شہید ہو جانا وہ بھی اس کی بارگاہ میں قبول نہ ہوا.
کہ مقصود رضا الہی نہ تھا، اخلاص نہ تھا، للہیت نہ تھی، امر اللہ کے لیے نہ تھا کہ وہ تو عظیم ہے. ہمارا جو فرمایا دوسرا وہ آدمی تعلم علم، علم پڑھا، وہ علامہ لوگوں کو تعلیم دی، پڑھاتا رہا، وہ کارا قرآن، قرآن کو پڑھا، فبوتے یا رہی اسے بھی لایا جائے گا. فعرفہ نعمہ، اللہ کریم اپنی نعمتیں دکھوائے گا کہ تجھے جے جے نعمت عطا کی تھی بندے تسلیم کرے گا، فرفع اعتراف کرے گا، اقرار کر لے گا، مولا یہ نعمتیں تمہیں عطا فرمائی تھیں. فعرفہ ما ملتا فیا، تمہیں نعمتوں میں کیا مل گیا؟ قال تعلمت العلم، علمت، مولا میں علم سیکھا، آگے سکھایا، قرآن تو فی کال قرآن، تیرے لیے قرآن پڑھا، کالا کاذب تھا، اللہ فرمائے گا تمہیں جھوٹ بولا ہے، تو جھوٹا ہے. وَلَكِنَّكَ تَعَلَّمْتَ الْعِلْمَ، حقیقت حال یہ ہے کہ تو نے علم تو سیکھا، لے جو کالا عالم، تاکہ یہ کہا جائے کہ یہ عالم عالم ہے. وقرات القرآن لشکالا ہوا کاریوں، تمہیں قرآن پڑھا تاکہ یہ کہا جائے کہ یہ کاری ہے، لوگ یہ کہیں. فقط کیلا، بندے جو تیرا مقصود تھا وہ پورا ہو گیا، لوگوں نے تجھے عالم بھی کہہ دیا، لوگوں نے تجھے کاری بھی کہہ دیا، جو تو چاہتا تھا وہ تجھے مل گیا. سما ہو میرا بھی، اس کے لیے بھی آڈر دیا جائے گا. صحب على وجہ ہی، منہ کے بل اونٹھا گھسیٹا جائے گا، حتیٰ الگ یفردار، اسے دوزخ میں ڈال دیا جائے گا. دو فرمایا، نمبر تین، ایک ایک سرکار نے شمار کروایا، ہماری اصلاح فرمائی، اللہ کریم کرم فرمائے، مہربانی فرمائے، ہماری نیتوں کو درست فرمائے. سرکار نے تو تعلیم و تربیت کرنے میں کوئی کبھی نہیں چھوڑی، ساری راہیں دکھا دی ہمیں. فرمایا مراجل وشا اللہ علیہ، تیسرا وہ شخص لایا جائے گا جس کو اللہ نے وسعت دی ہوگی، توانائی دی ہوگی، مال دولت دیا ہوگا. وآتاہ من اصناف المال کلہ، فرمایا ہر قسم کے مال اسے عطا کیے ہوں گے، مال و دولت طرح طرح کا اسے عطا کیا ہوگا. اب اسے لایا جائے گا، فقط یبنی فعرفہ نعمہ، اسے بھی اللہ اپنی نعمتیں گنوائے گا کہ فلاں فلاں نعمت تجھے دی، فلاں فلاں مال و دولت تمہیں عطا کیا. فعرفہ فرمائے گا، کرے گا انکار کی تو مجھے اس کو جی ہاں میرے مولا دیا. فعرفہ ما ملتا فیہا، تم نے اس میں کیا کیا؟ اتنی نعمتیں جو تجھے تھیں، مال دیا، دولت دی، رزق دیا، تم نے اس میں کیا کیا؟ سرکار فرماتے ہیں، کالا فما میں تفیہ، کالا ما ترک تو میں سبیل تحبو ایل فن مفیہ، مولا میں نے کوئی ایسی راہ نہیں چھوڑی جس میں خرچ کرنا تو پسند کرتا ہے، الا انفقت فیہا لکا، میں نے ایسی ہر راہ پہ خرچہ کیا، ہر راستے پہ خرچہ کیا جسے تو خرچہ کیا جانا پسند کرتا تھا. سرکار تو خیرات میں نے کی ہے، کیے ہوں گے، لیکن وہ بات جو میں نے ابتدا میں کہی، اخلاص کی نعمت نہ تھی. کالا فما کالا کا سبتا، اللہ فرمائے گا یہ تمہیں جھوٹ بولا، جہاں میں نے کہا تھا خرچ کرنا میری رضا کے لیے تمہیں نہیں کیا، وَلَكِنَّا کا فعلتا، تمہیں اس لیے کیا خرچہ، صدقہ، خیرات اس لیے کرتا رہا، یہ جو کالا ہوا جباد ہو، تاکہ یہ کہا جائے کہ بڑا سخی ہے، یہ تو چاہتا تھا کہ لوگ کہیں بڑا سخی ہے. فقط کیلا، حدیث کے الفاظ ہیں، یہ کہہ دیا گیا، یہ تو کہہ دیا گیا، لوگوں نے کہا تھا بڑا سخی آدمی ہے، تو بھی یہی چاہتا تھا لوگ کہیں بڑا سخی آدمی ہے، تو یہ تو کہہ دیا گیا.
somehow मेरा बिलीफ असोलेबा अलावा जी आर्डर दिया जाएगा उसे भी मुंह के बाल पौधा घसीट कर समा उनके लिए फैदार दो जख में डाल दिया जाएगा। रवा मुस्लिम नसाई ये हदीसे पाक निचोड़ के रख देती है और हमारी दिलो दिमाग की इसलाह के लिए काफी है। हमें इस तरह को तवज्जो कर रही है कि मैदान जिहाद में जाहिरी तौर पे शहादत पाने वाला, इल्म पढ़ के लोगों को पढ़ाने वाला, कुरान पढ़ के लोगों को कुरान पढ़ाने वाला, बाल के सबके फैलाव करने वाला, एक ही काम तो यही दिखाई दे रहा है। और इन कामों में भी अगर अल्लाह की रजा मकसूद नहीं होगी, लोगों से कुछ लेना तारीफ मकसूद होगी, तो वो तो मिल गई, अल्लाह की बरकत उसको कोई बदला नहीं दे। अब हमारे लिए सोचना पड़ेगा और ये लम्हे फिक्रिया है कि हमने सारे सोचे, हर किसी के लिए सरकार ने फरमाया कि कहां खड़े हैं आप। इसीलिए हजरत राबिया बसरिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बारे में आमतौर पर ये मशहूर है कि एक दिन उन्होंने एक हाथ में आग उठा ली, एक हाथ में पानी का लोटा उठा ली। बड़ा मकाम था, बड़ी शांति, बड़ी पहुंची हुई अल्लाह की बंदी थी। जा रहे हैं, रास्ते में किसी ने पूछा अल्लाह की बंदी ये क्या, एक हाथ में आग लिए जा रही है, दूसरी में पानी लेके जा रही है, किधर जा रही है। कहने लगी मेरे आग हाथ में आ गए, अगर मेरे पास में हो ना मैं अल्लाह की जन्नत को जला जन्नत वाली कर रहे। दूसरे आग में पानी है, अगर मेरे पास में हो तो मैं दोजख को बुझा दू दोजख में बाजी बाकी न रहे। क्यों भाई, कहती है ताकि कोई इबादत करने वाला इसलिए इबादत न करे कि मुझे जन्नत अता होगी, कोई भी गुनाह से बचने वाला इस वजह से न करे कि दोजख में न जाके रहूं, क्या करे। कहा इसलिए इबादत करे, इसलिए गुनाह से बचे कि मेरा रब राजी हो जाए। ये फरूस का मकाम है, जन्नत मिले या ना मिले, दोजख हो या ना हो, मेरा रब इस काबिल है कि उसके हर हुक्म की वजाहती की जाए और उस जिस काम से मना किया जाए हर उस काम को छोड़ा जाए उसकी शान ये उसकी हर बात को मान लिया जाए और उसकी हर नहीं उसको छोड़ दिया जाए। इस शान से जिन लोगों ने अपनी इबादत की है ना, ये है वो की शान। सारी जिंदगी बातें की, कोई वर्ज नहीं बाबा तो राजी हो जाए। इसलिए गुनाह से बचे कि कहीं वो नाराज ना हो जाए। तो ये वो मेयार दिया है मेरे गरीब आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। अब जब एक नबी के गुलाम में ये मेयार पैदा होगा, बताओ रात को कोई गलती करेगा, दिन में किसी के हकूक पे कोई डाका डालने की जरूरत करेगा, उसकी निगाह को गलत तरह हो सकेगी, उसके दिमाग में कोई गलत ख्याल आएगा। इसलिए जब ये शान अता होगी तो फिर बंदा एक मोमिन उसकी मिसाल दुनिया में नहीं दी जा सकती। ऐसे गुलाम से ये आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तैयार करना चाहते थे कि जिन्होंने गुनाह को इसलिए छोड़ा कि मैं रब से हया आ गई, रब से हया आ गई कि कैसे उसकी नाफरमानी करें। इतना मोशन हम देखते नहीं, आज होगा इंसान का एक ऐसा दोस्त और मोशन इंसान होता है, इंसान का दिल कहता है यार इसने मेरे साथ इतनी अच्छाइयां की है ना, मैं इसकी बात को वापस नहीं डाल सकता। एक इंसान बारोकार मरमूल हो जाता है इंसान का। तो जिस रब ने इतनी नेमतें हमें अदा की हैं, कुछ न थे हयात दी, परमान चढ़ाया, किस मकाम पे पहुंचाया और कहां तक इंसान को पहुंचाया, अगर ये अल्लाह करीम हमारे दिल में कैफियत पैदा कर दे कि सुबह उठे तो शाम तक और शाम से सुबह तक यही सोच रहे कि कोई ऐसा काम करें कि रब राजी हो जाए।
کوئی ایسی تدبیر کرنے میں کامیاب ہو جائے, کسی طرح اس کو راضی کر دیں, وہ ہم سے ناراض نہ ہو جائے, اور کوئی کام کرنے سے پہلے اگر یہ والی کیفیت ہو جائے کہ یہ کام کر رہے ہیں تو وہ خوش ہیں, وہ قریب رب اگر ناراض ہو گیا اس نے نگاہ پھیر لی ہم سے, تو پھر ہمارا کیا ہے, اس کی نظر رحمت سے اگر ہم دور ہو گئے تو ہم کدھر جائیں گے. تو یہ تعلیم سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو عطا کی. پھر ارشاد فرمایا حضرت ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت ہے, قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان العبد اذا صلى في العلانيه فاحسن وصلى في السر فاحسن قال الله تعالى فاض عبدي حقا. اس روایت کے راوی بھی ابن ماجہ ہے کہ حضرت ابی ہریرہ کہتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, بے شک جب بندہ لوگوں کے سامنے نماز پڑھے بہترین انداز میں نماز پڑھے, وصلی فی سر اور خفیہ نماز پڑھنے لگے, فاحسن اور بہتر انداز میں نماز پڑھے, یعنی جہاں لوگ دیکھ رہے ہیں وہاں بھی حسن حسین طریقے سے نماز ادا کر رہا ہو, جہاں کوئی دیکھنے والا نہیں سر ہے خفیہ ہے وہاں بھی بہترین انداز میں نماز پڑھ رہا ہے, تو ایسے شخص کے بارے میں حضور فرماتے ہیں قال اللہ تعالی ہر عبدی حقا, یہ میرا سچا بندہ ہے. سبحان اللہ, بندے دیکھ رہے ہیں تو بھی نماز ٹھیک پڑھتا, جب کوئی نہیں دیکھ رہا تو میری رضا کے لیے پھر بھی فرق نہیں آیا کہ دو چار چکرے لگائیں اور بس, نہیں نہیں, وہاں بھی حسین طریقے سے آسان طریقے سے نماز ادا کر رہا ہے. اسی لیے حضرت امام ابی حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں مروی ہے, عشاء کی نماز پڑھ لی جاتی, آپ جا کے بھیس بدلتے اور نماز کے لیے اعلیٰ ترین لباس پگڑی سجاتے, آپ اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہو جاتے, سونی رات اللہ کی بارگاہ میں اپنی داڑھی پکڑ پکڑ کے عرض کرتے, مولا اگر ابو حنیفہ بخشا گیا تو بڑی عجیب, اس کی عبادت کا یہ عالم کے ساری رات جا کے عبادت کرتے, لیکن پھر بھی داڑھی کو پکڑ کے عرض کرتے مولا اگر ابو حنیفہ کو تو میں بخش گیا تو بڑی عظیم بات. یہ تھا وہ اس. کسی نے پوچھا کہ جہاں حضرت آپ رات کو بھی اچھا لباس پہن کے عبادت میں آ کے کھڑے ہو جاتے ہیں, تو فرمایا میں لوگوں کے سامنے صاف ستھرا ہو کے پیش ہوں, اس کی بجائے میرا رب اس کا زیادہ حقدار ہے, اس کی بارگاہ میں میں صاف ستھرا ہو گیا, اس کی عبادت اس انداز میں کروں. تو حضور سیدہ تو مہندہ کھولے مسجد, تو مسجد میں آتے ہوئے انتہائی صاف ستھرا ہو کے تشریف لایا کرتے تھے کہ میرے رب کی بارگاہ کی حاضری ہے, لوگوں کے سامنے ایک لباس ہے, اللہ کی بارگاہ میں پاس لوگ نام کے گلے میں جھگڑا ہوتا ہے, قمیص ہوتی ہے, ٹوپی ہوتی ہے, ایسے آ کے کھڑے ہو جاتے ہیں, خدا اس کی بارگاہ میں آتے ہوئے ہمارا دل ہل جانا چاہیے, اس عظیم بارگاہ کی حاضری ہے, اس میں حاضر ہو رہے ہیں, کہیں کو پکڑ نہ دے, ہمارے آنے کو ناپسند نہ کر دے, ہمارے بیٹھنے کو, ہماری گفتگو کو, ہماری حاضری کو ناپسند نہ فرما لے, کے لیے بے ادب ہے, اس کو تو آداب ہی نہیں آتے میری بارگاہ کے حاضر ہونے کے. اس لیے اللہ کی بارگاہ کی حاضری دیتے ہوئے جو ہی اس کے گھر میں انسان داخل ہو اس کی عبادت کرنے لگے, پورے طریقے پر خلوص کے ساتھ اخلاص کے ساتھ حاضری دینے کی کوشش انسان کرے, تو یہ وہ اعلیٰ ترین پہلو ہے اخلاص لیلہ کہ تھوڑا کرو, ایک روپیہ بھی کسی کو اگر دینے کی باری آئے نا تو انسان سوچے کہ یہ کوئی آدمی نہ دیکھے بس رب کی بارگاہ میں چلا جائے. کہتے ہیں نا نیکی کا دریا میں ڈال, وہ اسی کا مطلب ہے کہ نیکی کی ہے نا, اب وہ لوگوں کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے, اگر تھوڑا بھی کر لیا کسی سے احسان, رستے سے کانٹا اٹھا کے سائڈ پہ کر دیا, مسجد گئے گنگا اٹھا دیا, ایک صف صاف کر دی, ایک ٹوٹی صحیح کر دی, کوئی نیکی کا کام اللہ کریم عطا فرمائے نصیب فرمائے, تو اس میں مقصود یہ ہو کہ آج میں اللہ کے لیے کتنے کام کرتا ہوں. انسان اپنی قوتیں کرے نا,
सुबह से शाम तक सोचे कि जिस शराब ने मुझे जिंदगी दी, मुझे दौलत दी, मुझे नेमत दी, मुझे रिस्क दिया, मुझे सांस दिया, मुझे सेहत दी, आज मैं उसके लिए कितने काम करता हूँ। जब आदमी ये वास्ता शुरू करता है अपना, तो फिर अंदर का शरीर जाग उठता है और बंदे को बुलावा करता है, बंदे सोच तो से किसी और ने तुझे जाग करके दिए उसका शुक्रिया अदा कर रहा है, किसी और ने तेरे का थोड़ा सा एहसान किया उसके लिए तू सराबा से पास है, और जिसने सब कुछ दिया उसके लिए क्या। अंदर इंसान का शरीर इंसान को जब दौड़ता है ना, तो फिर इंसान खुद किसी के कहने की जरूरत नहीं पड़ती, बंदे सीधे हो जा, अंदर का इंसान कहता है सीधे हो जा। इसलिए सरकार ने फरमाया सबसे तलवार बंदे अपने दिल से पूछ, तेरा दिल तुझे क्या फतवा देता, मुफ्ती के पास आने की जरूरत नहीं, किसी और से मसला पूछने की जरूरत नहीं, अपने अंदर से पूछना, अंदर की कठिन टन टन करेगी बंदे के गलत काम में न कर खटकेगा दिल में, फरमाया बार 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 भी सर रहेगा, जो तुझे खटके दिल में छोड़ दे उसको न कर, और जो सही सलामत और तंदुरुस्त काम है उसको कर ले, तो ये है वो आला तरीन व्यार। इसका फायदा क्या होगा, फायदा यही होगा आपने एक रुपया किसी को दिया, एक नमाज पढ़ी, एक दिन मस्जिद में आए, एक मिनट मस्जिद में ठहरे, रस्ते से कांटा उठाया, किसी गरीब के साथ कुछ एहसान कर दिया, किया इसलिए कि ये रब के लिए, किसी मुसलमान पे सलाम इसलिए किया रब के लिए, उसके जनाजे में इसलिए शरीक हुआ कि अल्लाह का बंदा है, नबी का फरमान है, उसे राजी कर, ये नहीं कि मुझे जानता है या नहीं जानता है। एक आदमी की बीमार पोषी के लिए इसलिए दिया कि हुजूर फरमाते हैं किसी की बीमार पोषी में बैठा हुआ इंसान तू समझे जन्नत के फल चुन रहा है, जितनी देर वहां बैठे वो समेट रहा है। तो जब इसलिए से आदमी काम शुरू कर देता है तो उसका अच्छा होता है। इसीलिए इमाम शाफी रहमतुल्लाह ने लिखा है कि ये जो कुरान खानी करते हो, जो जिक्र अज़कार करते हो, उन्हें भी अल्लाह की रजा को पेश नजर रखना चाहिए। फरमाया अगर इसमें भी कोई और मकसूद होगा ना, जरा दिल राजी हो जाए, लोग कहेंगे इसने माँ बाप को संभाला है, पढ़ने वाले कहेंगे हमें खाना मिल जाएगा, कोई रुपया मिल जाएगा, जब ये सारी चीज इस अंदाज से अदा होगी फरमाया तुम्हें अजर क्या मिलेगा जो मैं इन लोगों को भेजोगे, सारा तो यही है तुम्हें अजर दे दिया, उजरत दे दिया, अजर हासिल करो रदाए राय के लिए, वो जो तुम्हें मिलेगा ना वो आगे मैं इनकी रूह को इशार करो ताकि उस बेचारे का फायदा भी। अगर सारा दिन खावे में जाए हो गया, रियाकारी में जाए हो गया, तो उसको क्या जाएगा, वो तो देखते जाएगा, जब हमें कोई ना मिला उसको क्या जाएगा। इसलिए शांत करे अपने अंदर हर काम से पहले के सोचे कि ये मैं काम कर रहा हूं ये मैं अपने काम को राजी करना चाहता हूं या कोई और बदला मिले, पहले तो यहां इस्लाम करे, जब ये इस्लाम हो जाएगी फिर थोड़ा भी बहुत हो जाएगा, फिर थोड़ा भी बहुत हो जाएगा, और अगर बहुत ज्यादा किया रब के लिए ना हुआ उसको अजर ही कोई ना मिला, वो तो राय कहां चला गया। तो ये वो बुनियादी नीयत है जो हमारे करीम आका ने बंदे मोमिन की नीयत की इशला फरमाई है, और खैर खा होता भी वो है जो इंसान को वो सवाल पढ़ाए जिसमें इंसान का फायदा है। सरकार ने हमें वो सवाल पढ़ाए हैं कि बंदे अपनी जिंदगी जाए ना कर मेरे आस पास का है, वो तो शहीदों को वापस लौटा रहा है, वो तो आलमों को कालियों को वापस लौटा रहा है, सदका करने वालों को रद्द कर रहा है, वहां वो किसी का होता है जो है बेनियाज होता है, इसलिए वहां वही कबूल है जो इसके साथ आएगा, इनके सारी के साथ आएगा, और करके भी बंदा कहेगा मौला सिद्दीक अकबर ने कहा था वाह बदला का हक का इबादत देख, दुनिया को सिद्दीक अकबर के बारे में तारीफ जब हम करते हैं और आदिश बयान करते हैं शाने बयान करते हैं तो हैरान हो जाए इस मकाम पे पहुंचा शख्स जो अफदल बशर इबादत रबिया है, अल्लाह की बरगाह में कहते हैं मेरे मौला बाबदना का हक का इबादत दे, कहा अरफना का हक का बरकत दे, मौला जितना तेरी इबादत का हक था हम वो न कर सके, मौला तेरी मार्फत और पहचान का हक था वो हम पहचान भी नहीं सके, ये वो अल्लाह है, ये वो शान है। क्यों ऐसा होता कई बार कभी ऐसे ही कहते चले गए, तो ये वो तालीमात थी जो मैंने चार नफर और चार नमाजें पढ़कर चार शर्त खड़ा करके इंसान राने पे राय रहमाना हो जाए, तो जो भी हो रब की रजा के लिए हो, इसीलिए अल्लाह शाह मोहम्मद ने हमें फरमा देते जो भी करो रब के लिए किया करो, बल्कि फरमा देते मेरे लिए भी ना करो, असाजा को कहते मेरे लिए कोई काम ना किया करो, क्या करो
अगर मुमकिन है शाम में तुम्हें कोई अजर ना दे सकूं, नाराज हो जाऊं, तुम्हारी अवसर सिर नहीं कर दूं। जो करो रब के लिए करो, उससे बड़ा करीम कोई नहीं। मेरे शेर पढ़ते थे तू बंदगी चुकाया बशर्ते बुज़ बरबुन खाजा खुद रस्मे बंदा पर बोली दानत फरमाया इबादत मजदूरों की तरह न कर के मजदूरी के लालच में किया करते हैं। तू करता जा, तुझे मशवरा देने की जरूरत नहीं कि कौन सा जा चाहिए। उसे बंदा परवरी के सलीके आते हैं कैसे नवाजाए, उसे मशवरे की जरूरत नहीं, वो अपना गुलू दिखा दे बस, फिर वो तुझे नवाज देगा, वो करम नवाजी फरमा देगा। तू अपनी तरी इखलास का इजहार कर, क्यों जिंदगी आमद पर आए बंदगी, जिंदगी बेगंदगी शर्मिंदगी। और हमारे ये जिंदगी जो मिली है ना, ये बंदगी के लिए मिली है, बगैर मिलती बंदगी के जो जिंदगी है वो शर्मिंदगी है, वो शर्मिंदगी है। फिर फरमाया औकात हमा को के बाजार बसा शुद बाकी हम बेहसली हो बेखरदी हो। फरमाया वक्त तो वो है जो यार की याद में गुजर जाए, बाकी तो सारा साय है, राय कहाँ है, बेखबरी है, बेअकली है। तो ये वो तालीबात हैं कुरान हदीस की, ये वो तालीबात हैं औलिया इकराम की। अल्लाह करी हमें अमल की तौफीक अता फरमाए, हमारे दिलों को भी तब्दील करे, इसमें इंकलाब पैदा करे। वाह।